अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कनान चौधरी, एस्ट्रो न्यूमरोलॉजिस्ट। 22 सितंबर 2025 से 28 सितंबर 2025 के वीकली हॉरोस्कोप, उसकी कैलकुलेशंस और प्रेडिक्शंस के साथ हाजिर हूं। सबसे पहले न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन से एनालिसिस करते हैं इस वीक का, और इससे अहम चीज़ ये कि इस हफ्ते का जब आगाज़ होगा तो सोलर इक्लिप्स गुजर चुका होगा। सूरज ग्रहण के बारे में बड़ी डिटेल के साथ वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है। मज़ीद चंद एहतियाती तदाबीर बताता चलो। 2 हफ्ते तक इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स यानी असरात रहेंगे। अगर आपने सदक़ात को फॉलो कर लिया है सूरज ग्रहण वाली वीडियो को देख के, तो इंशाल्लाह आपके ऊपर इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स या बुरे असरात नहीं होंगे। सदका अगर आपने दिया है और दूसरी रेमेडीज़ को फॉलो किया है अगर आपने, तो इंशाल्लाह आप बुरे असरात से बच जाएंगे। चंद एहतियाती तदाबीर जो इस हफ़्ते के लिए बतानी है वो ये है कि अभी 2 हफ्ते तक कोई भी जॉब चेंज ना करें, किसी नए काम में हाथ ना डालें, कोई नया कॉन्ट्रैक्ट साइन ना करें, किसी भी हवाले से कोई बिज़नेस डील ना करें बड़े लेवल की, कोई भी चेक साइन ना करें, और कोई अहम मामलात जो लेन देन के हैं उनमें हाथ ना डालें। कोशिश करें प्रॉपर्टी की ख़रीदो फरोख्त भी अगर आप पोस्टपोन कर सकते हैं तो ज़रूर करें। अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो ज़ुबानी बात कर लें, तहरीरी मुआहदा बिल्कुल ना करें। इस टाइम पीरियड में नए काम का आगाज़ करना, नए काम में इन्वेस्ट करना, पैसा इन्वेस्ट करना, घर ख़रीदना, इन चीज़ों में जाना थोड़ा सा मुश्किलात का बायस हो सकता है, तो आपको एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए। इस हफ़्ते की अगर मैं बात करूं तो इस हफ़्ते का जो सदका है वो है लाइट ग्रीन कलर का। तो लाइट ग्रीन कलर की दाल आप सदका कर सकते हैं, और इसके अलावा आप ग्रीन कलर के कपड़े भी सदक़े में दे सकते हैं। बाजरा भी आप सदका कर सकते हैं, ½ kg पर पर्सन के हिसाब से सदका होगा। इस हफ्ते की जो पहली डेट है वो है 22 सितंबर 2025। तो मैं हमेशा न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशन से आपको बताता हूं कि 4, 13, 22, 31 की तवारीख को कामों का तनकीदी जायज़ा लेना बेहतर होता है। किसी भी नए काम का आगाज़ करना ठीक नहीं होता। अगर आप घर की रेनोवेशन, मरम्मत वगैरह करवाना चाहते हैं, या तनकीदी जायज़ा लेना चाहते हैं किसी चीज़ का, या अपना जो काम है उसको आप जो है वो तनकीदी पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हैं, या किसी से मशवरा लेना चाहते हैं, तो डेफ़िनेटली ये दिन अच्छा है। नए काम के आगाज़ के लिए दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है। शादी ब्याह मंगनी वगैरह के लिए ये दिन अच्छा नहीं है। और वैसे भी शादी ब्याह मंगनी वगैरह अगर इस तरह की कोई भी रसूमात आप लोग करना चाहते हैं तो उसके लिए 2 हफ्ते इंतज़ार कर लें, क्योंकि अभी अभी सूरज ग्रहण का इख्तिताम हुआ है, तो उसके असरात अभी बाकी रहेंगे। नेक्स्ट हमारी जो डेट है वो है 23 सितंबर 2025। एक्सीलेंट डेट है ट्रैवल के लिए और ऑनलाइन बिज़नेस के लिए, और नई चीज़ें सीखने के लिए, नई स्किल्स सीखना चाहते हैं, उस हवाले से बहुत अच्छी डेट है। इसको यूटिलाइज़ करें हर हवाले से। और इस वीक के लकी कलर की अगर मैं बात करता चलूँ तो इस वीक का लकी कलर लाइट ग्रीन है और लाइट ब्लू है। ये 2 कलर इस वीक के लकी कलर्स हैं। ये ज़्यादा इस वीक में आप पहनेंगे तो इस वीक की पॉजिटिव एनर्जीज़ आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगी। नेक्स्ट हमारी डेट है 24 सितंबर 2025। बहुत अच्छी डेट है, नए काम के आगाज़ के लिए भी अच्छी डेट है। अगर आप कोई ऑनलाइन बिज़नेस करना चाहते हैं, छोटी मोटी वेबसाइट वगैरह का आगाज़ करना चाहते हैं, सोशल वर्क करना चाहते हैं, फैमिली के साथ बैठ के टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, तो बहुत ही अच्छी डेट है। फैमिली गेट टुगेदर के लिए, बच्चों को घुमाने फिराने के लिए बहुत अच्छी डेट है। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। 25 सितंबर 2025 रिसर्च वर्क के लिए बहुत ही अच्छी डेट है, और ये डेट जो 25 सितंबर 2025 है ये ऑनलाइन वर्क के लिए, रिसर्च वर्क के लिए, नॉलेज बेस्ड चीज़ों को एनालाइज करने के लिए, नए आइडियाज़ सोचने के लिए और उन पे काम करने के लिए ये बहुत एक्सीलेंट डेट है। अगर कोई शख्स राइटिंग का काम करता है, सोशल मीडिया से रिलेटेड काम करता है, तो उसके लिए ये डेट बहुत एक्सीलेंट होने वाली है। नेक्स्ट हमारी डेट आ जाती है 26 सितंबर 2025। अगेन
ایڈنگ اپ ٹو نمبر 8، ہمیشہ نیمرولوجی سے آپ کو بتاتا ہوں کہ 8، 17 اور 26 کی تواریخ جرنلی انلکی ڈیٹس ہیں۔ صرف روٹین کے کام کریں، کسی بھی نئے کام میں ہاتھ نہ ڈالیں تو یہ آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ کوشش کریں روٹین کے کاموں میں سے بھی اگر کوئی کام سکپ کیا جا سکتا ہے تو ایسا ضرور کریں۔ لیگل پوائنٹ آف ویو سے اپنی چیزوں کا تنقیدی جائزہ لیں، بہت بہتر ہوگا۔ اپنی ہیلتھ کے حوالے سے چیک اپ کروانا چاہتے ہیں، اس پہ آپ ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں، اینڈ ٹیسٹ وغیرہ یا رپورٹس کروانے کے لیے یہ ڈیٹ اچھی نہیں ہے۔ ہیلتھ کا چیک اپ کروا لیں، ٹیسٹ وغیرہ اگر ڈاکٹر آپ کو لکھ کے دیتا ہے تو اس کو نیکسٹ ڈیٹ پہ رکھ لیں۔ یہ ڈیٹ ٹیسٹ وغیرہ کروانے کے لیے اچھی نہیں ہے، انلکی ڈیٹ ہے، تو اس میں غلطی کا اندیشہ لیبارٹری کی طرف سے ہمیشہ رہتا ہے۔ دیٹس وائی اس ڈیٹ کو کبھی بھی اپنی ہیلتھ رپورٹس نہ کروائیں، اور اگین اس ڈیٹ کو کسی بھی نئے کام کا آغاز نہ کریں اور ٹریول سے بالکل گریز کریں۔ نیکسٹ ہماری جو ڈیٹ ہے وہ ہے 27 سپتمبر 2025۔ بہت اچھی ڈیٹ ہے پازیٹیو انرجیز کے لیے، ایکسرسائز کا آغاز کرنے کے لیے، جم کا آغاز کرنے کے لیے، نئے کام میں ہاتھ ڈالنا چاہتے ہیں اس حوالے سے ایکٹیویٹیز کو فالو کر سکتے ہیں۔ کنسٹرکشن وغیرہ کا کام اگر آپ اپنے گھر میں کروانا چاہتے ہیں اس کے لیے بہت اچھی ڈیٹ ہے۔ گاڑی کا کام کروانا چاہتے ہیں، گاڑی ریپیئر کروانا چاہتے ہیں، اس حوالے سے بہت اچھی ڈیٹ ہے۔ لاسٹ ہماری ڈیٹ اس ویک کی 28 سپتمبر 2025، ایکسیلنٹ ڈیٹ ٹو سٹارٹ نیو ورک۔ کسی بھی کام کے حوالے سے، پارٹنرشپ کے حوالے سے یہ ڈیٹ اچھی نہیں ہے۔ کسی کے ساتھ میٹنگ رکھنے کے لیے ڈیٹ اچھی ہے، چیزوں کو ڈسکس کرنے کے لیے ڈیٹ اچھی ہے، بٹ کسی کے ساتھ پارٹنرشپ کرنے کے لیے یا کسی سے مشورہ لینے کے لیے یہ ڈیٹ اچھی نہیں ہے۔ اس ڈیٹ کو اپنی مرضی کے ڈیسیژنز پر سوچیں اور فیصلہ لیں، اس حوالے سے یہ ڈیٹ اچھی ہے۔ سو یہ ویکلی انالیسز میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ اس ہفتے میں جو اچھی ڈیٹس ہیں وہ اگر آپ کو بتاتا چلوں 23، 24، 25 ایوریج ڈیٹ ہے، اور اس کے بعد 27 اور 28 یہ اچھی ڈیٹس ہیں۔ یہ اس ویک کا انالیسز ہے۔ صدقہ اور لکی کلرز بھی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ اگین میں آپ کو سورج گرہن کے حوالے سے بتاتا چلوں، اس کے آفٹر افیکٹس ابھی موجود ہیں۔ کسی بھی نئے کام کا آغاز نہ کریں، کوئی بھی نئی انویسٹمنٹ وغیرہ نہ کریں، احتیاط سے چلیں۔ 2 ہفتے تک اس کے اثرات رہیں گے، اس کے بعد کم ہونا شروع ہو جائیں گے، تو 2 ہفتے تک کوئی بھی ایسا کام نہ کریں، احتیاط کریں تو وہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ بعد میں پچھتانے سے بہتر ہے کہ ابھی 2 ہفتے تک آپ احتیاط کر لیں۔ ایریز آپ لوگ کی اس ویک کے حوالے سے بات کروں تو کریئر کے حوالے سے نئے منصوبے بنانے کا موقع آپ کو ملے گا، اور اس ٹائم پیریڈ میں آپ کو دوسروں سے مشورہ لینا آپ کے لیے کافی زیادہ ضروری ہو جائے گا۔ ریلیشن شپ کے حوالے سے اگر میں لو لائف کی بات کروں تو یہاں پہ پرابلمز نظر آ رہی ہیں، اور یہ جلدی آپ کی جان چھوڑنے والی نہیں ہے۔ اس کا حل یہی ہے کہ کھل کے بات چیت کریں اور اپنے معاملات کو سدھاریں، اس کے علاوہ چیزیں بہتر نہیں ہونے والی۔ گھریلو معاملات کی اگر میں بات کروں تو نئی ذمہ داریاں آپ کے کندھوں پہ آ سکتی ہیں، اور وہ آپ کو نبھانا پڑیں گی، چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے بھی۔ خاندان کی طرف سے ایک پریشر آپ کے اوپر بنا رہے گا۔ صحت کی اگر میں بات کروں تو ذہنی تناؤ اور سٹریس اور انگزائٹی کو کم کرنے کی کوشش کریں۔ آج کل تھوڑا سا زیادہ سٹریس آپ کے اوپر حاوی ہو رہا ہے۔ پیسوں کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو اخراجات میں جلد بازی سے آپ کو بہت زیادہ گریز کرنے کی ضرورت ہے، اور انویسٹمنٹ کے حوالے سے نقصان کا اندیشہ بھی نظر آ رہا ہے، تو آپ کو سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا چاہیے اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ ٹپ آف دا ویک یہ ہے کہ اپنی انرجیز کو صحیح ڈائریکشن میں اور صحیح سمت میں لگانا شروع کریں، تو آگے جا کے چیزیں آپ کے لیے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی۔ لکی نمبر کی بات کروں تو اس ویک میں 9 آپ کا لکی نمبر رہے گا۔ صدقہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے، اور ویڈیو کے آغاز میں اس ویک کا انالیسس کیا ہے اور ڈیٹوں کے بارے میں بتایا ہے، صدقہ بتایا ہے، لکی کلرز بھی بتائے ہیں، اور سورج گرہن جو ابھی گزرا ہے اس کی احتیاطی تدابیر بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ اس ہفتے کے آپ کے لکی برج جو رہیں گے وہ رہیں گے برج اسد اور برج قوس، جبکہ مشکل کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے برج سرطان اور برج جدی والے لوگوں کے ساتھ۔ تو ایریز ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر کے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ ٹورس آپ کی زندگی میں کافی ساری رکاوٹیں آئی ہوئی تھیں جو اس سورج گرہن کے بعد آہستہ آہستہ اختتام پذیر ہونا شروع ہو جائیں گی۔
थोड़ा सा हौसला रखें, 1-2 हफ्ते की बात है, ये रुकावटें आपकी ज़िंदगी से जाना शुरू हो जाएंगी। आपने बहुत ज़्यादा स्टक फील किया होगा, लगा होगा सारे काम रुक गए हैं, और बहुत सारे टॉरस ने ये फील किया होगा कि तमाम दुनिया उनके ख़िलाफ़ हो गई है। ऐसा कुछ नहीं है, चीज़ें आपकी फ़ेवर में जाने वाली हैं। सूरज ग्रहण के असरात ख़त्म होंगे, ये रुकावटें आहिस्ता आहिस्ता इख्तिताम पजीर हो जाएंगी। लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो ये वो टाइम है जिसमें आपको अपने लाइफ पार्टनर, लव वन या स्पाउस से दोबारा से सपोर्ट मिलेगी। ये सपोर्ट ख़त्म हो गई थी, अब आपका रिश्ता मजबूत होगा, दोबारा से सपोर्ट मिलेगी। और अपने रिश्ते को बेहतर बनाने के लिए पॉजिटिव सिग्नल्स को इग्नोर ना करें। सेहत की अगर मैं बात करूं तो निज़ाम में इंहज़ाम आपके लिए प्रॉब्लम का बायस हो सकता है, इस पर तवज्जो देना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। इस हफ्ते की टिप मैं आपको ये दूंगा कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी से चलें, चीज़ें आपकी फेवर में जाना शुरू हो जाएंगी। लकी डेट्स इस हफ्ते की हैं 24 और 27 सितंबर। एंड लकी कलर मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दिया है। वीडियो के आगाज़ में बहुत सारी डिटेल्स और टिप्स दी हैं मैंने आप लोगों को। वीडियो को आगाज़ से देख के फॉलो करके फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। एंड लकी बुर्ज आपके लिए इस हफ्ते में रहेंगे सुंबला और बुर्ज जद्दी, जबकि मुश्किलात का सामना आपको बुर्ज असद और बुर्ज दल्लू यानी एक्वेरियस वाले लोगों के साथ रह सकता है। जेमिनी, कम्युनिकेशन और नेटवर्किंग के ज़रिए, ताल्लुकात के ज़रिए आप अपने मामलात को बेहतर बना सकते हैं और अपने लिए कामयाबियाँ इकट्ठी कर सकते हैं। नए मंसूबे बनाने और उन पे काम करने का वक्त आ चुका है। जो भी ज़हनी तौर पे मंसूबे आपने बनाए थे, प्रैक्टिकली उनको आगे लेके बढ़ने का वक्त आ चुका है। लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो हल्की फुल्की रवानवी फ़िज़ा बनती हुई नज़र आ रही है, बट एक बात का ख्याल रखना है जेमिनी आपने कि गलत फहमियाँ बिल्कुल पैदा नहीं होने देनी। यहाँ पे गुंजाइश गलत फहमियों की भी रहेगी। घरेलू लाइफ की अगर मैं बात करूं तो ख़ानदान में आपके बेहतरी और ख़ुशी का वक्त आने वाला है, ज़्यादा इंतज़ार आपको नहीं करना पड़ेगा। सेहत की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर दिमागी तौर पे आप लोग थक सकते हैं, यानी ज़हनी थकावट का शिकार रह सकते हैं, और टेंशन की वजह से नींद के मसाइल का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो इस पर थोड़ा सा एहतियात करें। माली मामलात की अगर मैं बात करूं तो आपकी आमदन में इजाफ़ा होने के पूरे चांसेस मौजूद हैं। फजूल खर्ची से आपको थोड़ा सा गुरेज करने की ज़रूरत रहेगी। लकी डेट्स की अगर मैं बात करूं तो इस हफ्ते की आपकी जो लकी डेट्स हैं वो 23 और 25 सितंबर रहने वाली हैं। लकी नंबर जो है आपका 5 रहेगा। बाकी सदका मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दिया है, और सूरज ग्रहण जो अभी गुज़रा है इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स क्या होंगे, एहतियाती तदाबीर भी वीडियो के आगाज़ में बता दी हैं। वीडियो को आगाज़ से देख के फॉलो करके फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। लकी बुर्ज आपके लिए इस हफ्ते में रह सकते हैं मीज़ान और दल्लू यानी बुर्ज एक्वेरियस वाले लोग और लिब्रा वाले, जबकि मुश्किलात का सामना आपको बुर्ज सुंबला और बुर्ज हूत वाले लोगों के साथ रह सकता है मसला, तो थोड़ा सा एहतियात करने की ज़रूरत रहेगी। बुर्ज सुल्तान यानी कैंसर, घर और काम में तवाज़ुन रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। दोनों तरफ से प्रेशर बनता हुआ नज़र आ रहा है, और ये प्रेशर आपको मजबूर करेगा टेंशन लेने पे, और ज़िम्मेदारियां आपकी बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। तो एक तवाज़ुन पैदा करने का माइंड बना लें और कोशिश करें कि तवाज़ुन लेके आएँ चीज़ों में। लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो आपको अपने लाइफ पार्टनर, लव वन या स्पाउस के साथ सुकून हासिल होगा, अच्छा टाइम गुजारने का मौका मिलेगा, और तन्हाई आपकी दूर होती हुई दिखाई दे रही है। घरेलू ज़िंदगी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे फैमिली मेम्बर्स के साथ, ख़ानदान के लोगों के साथ टाइम गुजारना आपके लिए बाइसे खुशी होगा, बाइसे सुकून होगा। सेहत की अगर मैं बात करूं तो सेंसिटिविटी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना आपको करना पड़ सकता है, और नींद से रिलेटेड मसाइल आपको तंग कर सकते हैं। रेस्टलेसनेस आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है इस हफ्ते में। माली मामलात की अगर मैं बात करूं तो गैर मुतवक्किल किस्म के अखराजात आपके सामने अचानक से आ सकते हैं, और ये आपकी सेविंग्स को तेज़ी से इख्तिताम पजीर कर सकते हैं। इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत आपको रहेगी। टिप ऑफ द वीक आपके लिए क्या रहेगी? ये रहेगी कि घरेलू और
पेशा वराना ज़िंदगी में एक तवाज़ुन कायम करने की कोशिश करें तो आपके लिए बेहतर होगा। इससे ज़हनी तनाव भी कम हो जाएगा। एक टिप और देता हूं कि चीज़ों को लिख लें ताकि आपका ज़हनी प्रेशर मज़ीद कम हो जाए। आपको पता है कैंसर जब भी आपके ऊपर ज़हनी प्रेशर आता है तो फिर आप थकावट का शिकार होकर बेड तक पहुंच जाते हैं। आपकी सेहत का राज खुश रहने में है, तो खुश रहने की कोशिश करें। लकी नंबर आपका 2 है। लकी कलर वीडियो के आगाज़ में बताया है। इस हफ्ते का सदका वीडियो के आगाज़ में बताया है। सूरज ग्रहण के बाद क्या काम करने हैं, क्या नहीं करने, किस डेट को क्या काम किया जा सकता है, तमाम तफसीलात वीडियो के आगाज़ में बता दी हैं। वीडियो को आगाज़ से देख के फॉलो करके फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। लकी बुर्ज आपके लिए रह सकते हैं बुर्ज अकरब और हूत वाले लोग, जबकि मुश्किलात का सामना आपको बुर्ज हमल और मीज़ान वाले लोगों के साथ रह सकता है। सो इनको फेस करते वक्त थोड़ी सी एहतियात करें। लियो यानी बुर्ज असद वाले लोग, अब आपका वो वक्त आ गया है जब दोबारा से आपको नाम बनाने का और नाम कमाने का मौका मिलेगा। इस टाइम पीरियड में आपकी पब्लिक इमेज बहुत बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएगी। दोबारा से आपको फेम मिलना शुरू हो जाएगा। स्पेशली अगर आपका ताल्लुक मीडिया के साथ है या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आपका ताल्लुक है, या इवन जिस सोसाइटी में जिस जगह में आप रहते हैं, आपका इमेज बेहतर होगा, आपका नाम बनेगा और लोग आपको अच्छे लफ्ज़ों में याद करेंगे। काम में आपके बेहतरी आना शुरू हो जाएगी और वो दिखाई भी देगी। लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो आपका अपने लाइफ पार्टनर, लव वन या स्पाउस के साथ अच्छा टाइम गुजरता हुआ नज़र आ रहा है और अब रोमानवी ताल्लुकात या बातचीत बेहतर होने के चांसेस बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। जो लोग सिंगल्स हैं उनके लिए अगर वो रिश्ता ढूंढ रहे हैं, रेडी हैं मिंगल होने के लिए, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी प्लानिटरी पोजीशन बनती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन कितने दिन आपने सूरज ग्रहण लगने के बाद शादी की तरफ नहीं जाना, रिश्ता तय नहीं करना, ये तमाम चीज़ें मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दी हैं। सो वीडियो को आगाज़ से देख के फॉलो करके फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। घरेलू ज़िंदगी की अगर मैं बात करूं तो घर का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा और खुशगवार रहता हुआ दिखाई दे रहा है। सेहत की अगर मैं बात करूं तो एक्स्ट्रा एनर्जी पॉजिटिव रहेगी आपके अंदर, बट वहीं पे जो है वो थकन का शिकार भी आप हो सकते हैं। यानी ज़हनी थकन आपकी हो सकती है ओवर एक्टिव होने की वजह से। नींद पूरी करें, प्रॉपर रेस्ट करें, तो आप इन चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं। माली मामलात की अगर मैं बात करूं तो आपकी आमदन में इजाफ़ा होता हुआ दिखाई दे रहा है। मुमकिन है इजाफ़ा मिले आपको। इस हफ्ते में टिप ऑफ द वीक आपको ये दूंगा कि आपने अपनी सलाहियतों को लोगों के सामने लेके आना है, लेज़ीनेस को ओवरकम करना है और अपनी सलाहियतें दिखानी है लोगों को। ये कर गुजरने का टाइम है, बैठे रहने का टाइम नहीं है। लकी डेट्स की बात करूं, 21 और 27 सितंबर आपकी लकी डेट्स हैं। लकी कलर आपको वीडियो के आगाज़ में बता दिया है, सदका वीडियो के आगाज़ में बता दिया है और बहुत सारी टिप्स वीडियो के आगाज़ में दी हैं। वीडियो को आगाज़ से देख के फॉलो करके फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। लकी बुर्ज आपके लिए इस हफ्ते में कौन से रहेंगे? वो रहेंगे बुर्ज हुमल और बुर्ज कौस, और मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ सकता है बुर्ज सौर यानी टॉरस और बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियो वाले लोगों के साथ। वर्गो, इस हफ्ते में आप चीज़ों को बारीक बीनी से देखेंगे और मेहनत करना शुरू कर देंगे। आपकी मेहनत और बारीक बीनी की वजह से आपकी कारकर्दगी दूसरों के सामने नुमाया होना शुरू हो जाएगी। बॉस या सीनियर या कोलीग्स आपको सराहेंगे और आपको एप्रिसिएशन, अवार्ड, रिवॉर्ड भी मिलेगा। लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो आपके लाइफ पार्टनर, लव वन या स्पाउस के साथ आपका इत्मीनान बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। सिंगल लोग जो हैं वो दोबारा से पुराने दोस्तों में कशिश महसूस कर सकते हैं। घरेलू ज़िंदगी की अगर मैं बात करूं तो छोटे छोटे झगड़े आपके लिए ख़तरे का बायस हो सकते हैं। इनको नज़रअंदाज करें और मेन गोल्स के ऊपर फोकस करें, वरना आपका ज़हनी सुकून मुतासिर होगा। और सेहत की अगर मैं बात करूं तो ख़ुराक में सादा चीज़ों को शामिल करें। निज़ाम इस टाइम पीरियड में आपका हसास नज़र आ रहा है, तो उस हवाले से आपको एहतियात करने की ज़रूरत रहेगी। माली मामलात की अगर मैं बात करूं तो अखराजात पे कंट्रोल करना ज़रूरी है, वरना माली दबाव आपके ऊपर डे बाय डे बढ़ता जाएगा। टिप ऑफ द वीक आपके लिए ये है कि मेहनत और सच्चाई का दामन ना छोड़ें, कामयाबी आपको ज़रूर मिलेगी।
لکی کلر میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے، لکی نمبرز ویڈیو کے آغاز میں بتائے ہیں، صدقہ بھی بتا دیا ہے۔ ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر کے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ لکی برج آپ کے لیے اس ہفتے میں برج ٹورس یعنی سور اور کیپریکون یعنی جدی والے لوگ رہیں گے، جبکہ مشکلات کا سامنا آپ کو برج جوزا اور برج قوس والے لوگوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، تھوڑی سی احتیاط کریں ان کے ساتھ۔ لیبرا یعنی برج میزان، اس ہفتے کی اگر میں بات کروں تو کام کرنے کے نئے موقع آپ کو ملیں گے۔ یہ وقت فیصلہ کرنے کے لیے بہترین ٹائم ہے۔ اگر آپ کو ایک سے زیادہ چانسز مل رہے ہیں جاب یا کام کے حوالے سے، تو اپنی اپرچونٹیز کو انالائز کرنے کے بعد فیصلہ لے سکتے ہیں آپ۔ باس سے یا سینئر لوگوں سے آپ کو سپورٹ ملے گی۔ اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو کلائنٹ لوگوں سے سپورٹ ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ لو لائف کی اگر میں بات کروں تو تعلقات میں نئی روشنی آئے گی اور آپ کا تعلق مزید مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ گھریلو زندگی کی اگر میں بات کروں تو خاندان کے لوگوں کے ساتھ بہت ہی اچھا اور خوشگوار وقت گزارنے کا موقع آپ کو ملے گا۔ گھر میں مہمان بھی آ سکتے ہیں، فیملی گیدرنگ بھی پاسبل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ پھر وہ دوست ہوں یا فیملی ممبرز ہوں یا رشتہ دار ہوں، کہیں نہ کہیں گھر پہ اچھا ماحول بنے گا اور مہمانوں کی آمد آپ کے موڈ کو اچھا کر دے گی۔ صحت کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر آپ کو اپنی فٹنس پہ توجہ دینے کی ضرورت رہے گی۔ صحت میں آپ کی امپرومنٹ دکھائی دے رہی ہے۔ پیسوں کے حوالے سے اگر میں بات کروں مالی معاملات کی، تو یہاں پہ نئی سرمایہ کاری کرنے کا موقع بھی آپ کو ملے گا اور فائدہ حاصل کرنے کا موقع بھی ملے گا۔ کب سرمایہ کاری کرنی ہے، کون سی ڈیٹس لکی ہیں، کتنے دن سورج گرہن کے بعد آپ نے ویٹ کرنا ہے، تمام چیزیں ویڈیو کے آغاز میں بتا دی ہیں۔ ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر کے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ ٹپ آف دا ویک آپ کے لیے یہ رہے گی کہ تعلقات میں انصاف لانے کی کوشش کریں، یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ لکی ڈیٹس آپ کے لیے 21 اور 25 ستمبر ہوں گی۔ لکی کلر ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے اور صدقہ بھی ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے۔ لکی برج آپ کے لیے جوزا اور دلو رہیں گے، جبکہ مشکلات کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے برج سرطان اور برج جدی والے لوگوں کے ساتھ۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب والے لوگ، طاقت اور عزم سے اس وقت آپ کو کامیابی ملے گی۔ ہمت آپ نے نہیں ہارنی اور فرنٹ سے لیڈ کرنا ہے۔ لوگ آپ کی قیادت میں چلیں گے اور آپ کو فائدہ بھی ملے گا لوگوں سے۔ ٹیم ورک کرنا اور ٹیم کو لیڈ کرنا اس وقت آپ کے لیے آئیڈیل ٹائم ہے۔ گھبرائیں نہیں، اپنے کانفیڈنس کو جو ہے وہ اپنی کی آف سکسیس بنائیں اور آگے بڑھیں، فرنٹ سے لیڈ کریں۔ محبت کے معاملات کی اگر میں بات کروں تو آپ کے اندر کشش بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، نئے تعلقات بھی بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور وہیں پہ پرانے لوگوں کے ساتھ تعلقات بحال ہونے کے چانسز بھی بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ حسد بہت زیادہ رہے گا آپ کے خلاف لوگوں میں، اسپیشلی اپوزٹ سیکس میں، تو اس پر تھوڑا سا احتیاط کریں۔ صدقہ دیجیے گا جو ویڈیو کے آغاز میں نے بتا دیا ہے۔ اس کے علاوہ سورج گرہن سے ریلیٹڈ بہت ساری احتیاطی تدابیر ویڈیو کے آغاز میں بتا دی ہے۔ گھریلو زندگی کی اگر میں بات کروں تو پرانے مسائل جو آپ کے لیے درد سر بنے ہوئے تھے وہ حل کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ صحت کی اگر میں بات کروں تو ذہنی دباؤ تھوڑا سا بڑھتا ہوا محسوس کر سکتے ہیں آپ، اس کے لیے یوگا وغیرہ کریں یا مارننگ واک کریں، اپنی صحت کا تھوڑا سا خیال رکھیں۔ پیسوں کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو اخراجات بھی بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، آمدن کے نئے مواقع ملتے ہوئے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ لکی ڈیٹس کی بات کروں تو 24 اور 25 آپ کی لکی ڈیٹس رہیں گی۔ لکی کلر ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے، صدقہ بھی اس ہفتے کا ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے۔ لکی برج آپ کے لیے رہیں گے اس ہفتے میں سرطان اور برج حوت، جبکہ مشکلات آپ کو برج اسد اور برج جوزا والے لوگوں کے ساتھ پیش آ سکتی ہیں۔ سیجیٹیریس برج قوس، نئے موقع آپ کو ملیں گے اور نئی چیزیں سیکھنے کا، نئی سکلز سیکھنے کا موقع ملے گا اور وقت کے ساتھ ساتھ لوگ بھی آپ کو بہت کچھ سکھائیں گے۔ اس ٹائم پیریڈ میں لوگ آپ کے مددگار ثابت ہوں گے۔ اگر آپ نئی چیزیں سیکھنا چاہتے ہیں تو بہت ہی بہترین ٹائم ہے۔ محبت کے معاملات کو اگر میں دیکھوں تو یہاں رشتوں میں تازگی لانے کا نیا موقع آپ کو ملے گا اور نئے رشتہ، اگر آپ شادی بیاہ وغیرہ کرنا چاہتے ہیں تو نئے رشتے کے چانسز بھی بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ ریڈی ٹو منگل ہیں ان کے لیے بہت پازیٹیو پلانیٹری پوزیشن نظر آ رہی ہے، بٹ شادی بیاہ، منگنی وغیرہ اس طرح کے کام جو ہیں
کن دنوں میں کیے جا سکتے ہیں، کون سی ڈیٹیں ہوں گی، کیا احتیاطی تدابیر رہیں گی سورج گرہن کے بعد، تمام تفصیلات جو ہیں وہ ویڈیو کے آغاز میں بتا دی ہیں۔ صدقہ بھی بتایا ہے ویک کا، ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر کے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ گھریلو زندگی کی اگر میں بات کروں تو قریبی رشتہ داروں کے ساتھ، فیملی ممبرز کے ساتھ اور قریبی دوستوں کے ساتھ انجوائے کرنے کا ٹائم آپ کو ملے گا، خوشیاں بانٹنے کا موقع آپ کو ملے گا۔ اینڈ صحت کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر صحت آپ کی بہتر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ مالی معاملات کی اگر میں بات کروں تو فضول خرچی سے بچنے کی ضرورت ہے، مالی فائدہ ممکن نظر آ رہا ہے۔ امید اور حقیقت کے درمیان میں ایک توازن قائم کرنے کی کوشش کریں، یہ ٹپ آف دا ویک ہے آپ کے لیے۔ لکی کلر ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے۔ لکی ڈیٹس کی بات کروں 24 اور 27 سپتمبر یہ آپ کی لکی ڈیٹس ہیں، صدقہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے۔ اینڈ لکی برج آپ کے لیے رہیں گے برج حمل اور برج اسد، جبکہ مشکلات کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے برج سنبلہ اور برج حوت والے لوگوں کے ساتھ۔ کیپریکارن برج جدی، اس ہفتے کی بات کروں تو آپ کی محنت اور پلاننگ جو بھی آپ نے کی تھی اس میں آپ کامیاب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور آپ کی محنت رنگ لاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ آپ کے باسز، کولیگز، ریلیٹیوز آپ سے خوش نظر آئیں گے۔ لو لائف کی اگر میں بات کروں تو رشتے میں سنجیدگی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ بہت سارے کیپریکارن شادی کی طرف جا سکتے ہیں، شادی یا منگنی کے یا رشتہ طے ہونے کے امکانات واضح نظر آ رہے ہیں۔ اب سورج گرہن کے کیا اثرات ہیں، کتنے دن تک شادی، بیاہ، منگنی وغیرہ نہیں کرنی چاہیے، کون سی ڈیٹوں کو کیا کرنا چاہیے، صدقہ کیا ہے اس ویک کا، تمام تفصیلات ویڈیو کے آغاز میں بتا دی گئی ہیں۔ ویڈیو کو آغاز سے دیکھ کے فالو کر کے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ گھریلو زندگی کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر تمام فیملی ممبر آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کا ساتھ دیتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ صحت کی اگر میں بات کروں تو جسمانی طور پہ جو تھکن ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، آرام بہت زیادہ ضروری ہے آپ کے لیے اس ٹائم پیریڈ میں۔ مالی معاملات کی اگر میں بات کروں تو سرمایہ کاری میں احتیاط کرنے کی بہت زیادہ ضرورت رہے گی آپ کو۔ صبر اور محنت سے کام لیں گے تو ڈیفینیٹلی منزل آپ کو ملنے جا رہی ہے۔ یہ ٹپ آف دا ویک ہے آپ کے لیے۔ لکی ڈیٹس کی بات کروں تو 25 اور 28 سپتمبر یہ آپ کی لکی ڈیٹس رہیں گی اس ہفتے میں۔ لکی کلر ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے، لکی صدقہ ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا ہے۔ آپ کی مطابقت رہے گی برج ثور اور سنبلہ والے لوگوں کے ساتھ اس ہفتے میں، جبکہ مسائل کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے برج حمل اور میزان والے لوگوں کے ساتھ۔ ایکویریس، آپ لوگوں کی اس ہفتے کے حوالے سے بات کروں تو ایک تو لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنا، مشورے کے ساتھ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اینڈ نئے خیالات، نئے آئیڈیاز پہ کام کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہو سکتا ہے، اور دوستوں سے آپ کو فیور اور سپورٹ بھی ملے گی۔ تو اس ٹائم پیریڈ میں شرمائے نہ، لوگوں سے جو مدد چاہیے وہ مانگ لیں، آپ کو مل جائے گی مدد۔ لو لائف کی اگر میں بات کروں تو رشتہ مزید مضبوط ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ کھل کر اپنی چیزوں کا اظہار کریں، جو آپ کی ڈیمانڈز ہیں اپنے لائف پارٹنر، لو ون یا اسپاؤس کے سامنے رکھیں، اور آپ کا پارٹنر بھی آپ کو بہت سارے سگنل دے رہا ہے، اشاروں کنایوں میں اپنی بات اور ڈیمانڈز بتانے کی کوشش کر رہا ہے، اس کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ گھریلو لائف کی اگر میں بات کروں تو خاندان سے، فیملی ممبر سے آپ کو سپورٹ ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ صحت کی اگر میں بات کروں تو ذہنی تناؤ ایک واحد چیز ہے جو آپ کے لیے مسئلہ پیدا کر رہی ہے، اس کو تھوڑا سا کم کرنے کی کوشش کریں، اس کے لیے صدقہ دیں جو ویڈیو کے آغاز میں نے بتا دیا ہے اس ہفتے کا، اور سورج گرہن کے بعد کیا احتیاطی تدابیر کی جا سکتی ہیں وہ بھی بتا دی ہیں۔ مالی معاملات میں اچانک فائدہ ممکن ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، سو اس پر فوکس کریں اور یہ ٹائم ہاتھ سے نہ جانے دیجیے گا۔ اینڈ یہ ٹائم ہے، ٹپ آف دا ویک دینے لگا ہوں آپ کو، یہ ٹائم ہے جس میں آپ اپنی انفرادیت لوگوں کے سامنے دکھا سکتے ہیں کہ آپ کیوں منفرد ہیں، لوگوں سے اپنا ٹیلنٹ دکھائیں اور کھل کے اپنے خیالات کا اظہار کریں، جو بھی آئیڈیاز کام سے ریلیٹڈ آپ کے ذہن میں ہیں۔ لکی ڈیٹس اس ہفتے میں آپ کے لیے رہیں گی 23 اور 24 سپتمبر۔ لکی نمبر آپ کا 7 رہے گا۔ اینڈ صدقہ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بتا دیا، وہاں سے دیکھ لیجئے گا۔ لکی برج آپ کے لیے جوزہ اور میزان رہیں گے اس ہفتے میں، جبکہ مشکلات کا سامنا آپ کو برج اسد اور برج عقرب والے لوگوں سے مسائل کا سامنا آپ کو رہ سکتا ہے۔ پائسز یعنی برج حوت والے لوگ جو ہیں، آپ کی اس ہفتے کی کیلکولیشن کو اگر میں دیکھوں تو ایک تو آپ نے پہلے پرانے منصوبوں پہ آپ کام کر رہے تھے، اس میں کامیابی ممکن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوسری یہ ہے کہ نئے تخلیقی آئیڈیاز آپ کے ذہن میں آئیں گے، ان پہ کام کرنا آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر رہے گا۔
लव लाइफ की अगर मैं बात करूं तो आपके अपने लाइफ पार्टनर, लव वन या स्पाउस के साथ गुर्बत बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। रिश्ते में बेहतरी आएगी और रूहानी सुकून भी आपको मिलेगा इस टाइम पीरियड में। घरेलू ज़िंदगी की अगर मैं बात करूं तो ख़ानदान से जज्बाती सपोर्ट और मदद आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है। सेहत की अगर मैं बात करूं तो एनर्जी थोड़ी कम हो जाएगी, आपकी नींद पूरी करें प्रॉपर और जो ओवर थिंकिंग है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करें। उसके लिए सदका दें, जो मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दिया है, और इस हफ्ते के लकी कलर्स पहने वो भी मैंने वीडियो के आगाज़ में बता दिए हैं। सेहत की अगर मैं बात करूं, सेहत का मैंने आपको बता दिया। माली मामलात की अगर बात करूं तो माली फ़ायदा इस हफ्ते में मुमकिन होता हुआ दिखाई दे रहा है। पुराने कर्ज अदा करने का मौका आपको मिलेगा, आप बहुत सारे कर्ज़े अदा कर देंगे इस टाइम पीरियड में। टिप ऑफ द वीक आपके लिए ये है कि ख्वाब और हकीकत के दरमियान में एक तवाज़ुन लेके आएँ, तो ही आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकेंगे। लकी डेट्स 24 और 28 सितंबर है आपके लिए। लकी कलर वीडियो के आगाज़ में बता दिया है, सदका भी वीडियो के आगाज़ में बता दिया है। लकी बुर्ज आपके लिए सुल्तान और अकरब रहेंगे इस हफ्ते में, जबकि मुश्किलात आपकी वो रह सकती हैं जौज़ा और कौस के साथ। ये थे हमारे 12 ज़ोडिएक साइन, मेरी उनके बारे में कैलकुलेशंस और प्रेडिक्शंस। उम्मीद करता हूँ आपको अपना हफ्ता बेहतर बनाने में ज़रूर मदद मिलेगी। दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।